16 जुलाई 2024 वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने ऐलान किया कि हुकूमत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने का हतमी फैसला कर लिया है। और बात सिर्फ इस ऐलान पर नहीं रुकी, बल्कि ये भी कहा गया कि इमरान खान, सदर आरिफ अलवी और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी पर आर्टिकल 6 लगाया जाएगा। तहरीक इंसाफ को बैन करने का केस पे अब मूव किया जाए। हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तब के सदर आरिफ अलवी, तब के वजीर आजम इमरान नियाजी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ और ये आर्टिकल 6 का रेफरेंस जो है मूव किया जाए। इस पाबंदी और आर्टिकल 6 के ऐलान को लेकर पाकिस्तान की आवाम का भरपूर रद्द-ए-अमल आया और इसके साथ साथ इत्तेहादियों ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए। इस इनकार की वजह एक सियासी कीमत थी जिसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी सूरत भी अदा करने के लिए तैयार नहीं थी। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अक्सरियती जजेस की तादाद जो मखसूस नशिस्तों के केस में तहरीक इंसाफ को पहले ही सियासी जमात डिक्लेयर कर चुकी थी। Pakistan Tehreek-e-Insaf (PTI) was and is a political party. इस फैसले पर अमल दरामद के लिए कीमत इतनी भारी थी कि कोई भी इसे अदा करने के लिए तैयार नहीं था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुकम्मल तौर पर डिप्लोमेटिक जुबान का इस्तेमाल किया और हाथ खड़े करते हुए ये कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उन्हें एतमाद में नहीं लिया, या फिर यूं कह लें कि एक तरह से पीपल्स पार्टी अपना भाव बढ़ा रही थी। फेडरल गवर्नमेंट हमसे राब्ता करे, डेफिनेटली जब वो राब्ता करेगी तो पीपल्स पार्टी ऑफिशियली तौर पे इसको मजीद एम्फसाइज करेगी, बट बाय द सेम टाइम ये फेडरल कैबिनेट में लेके आए जो कि फेडरल गवर्नमेंट को लेके जाना है। अभी हमारा इजलास नहीं हुआ है जुलाई के महीने में और हुकूमत वेट कर रही है हमारा, लेकिन हमने कोई गैर जमहूरी इकदाम तो हम उठाते नहीं हैं। इक़्तिदार आनी जानी चीज़ होती है, कल हम बाहर होंगे, हमें भी जवाब देना होगा ना। जहां पर नून लीग के इत्तेहादी पाबंदी और आर्टिकल 6 के फैसले को लेकर पीछे हटते दिखाई दे रहे थे, वहीं पर पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातें और अपोजिशन में बैठे हुए लोगों ने इस फैसले को हुकूमत वक्त की सबसे बड़ी सियासी गलती करार दिया। दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि हुकूमत को पाबंदी का ख्याल आखिर 1 साल बाद ही क्यों आया? क्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने हुकूमत को मजबूर किया कि इस जमात को पार्लियामेंट में नहीं आने देंगे? क्या एस्टेब्लिशमेंट के कहने पर यह फैसला किया गया और नून लीग की हुकूमत पर ताकतवर हलकों का दबाव था? वो हुकूमत जो फॉर्म 47 की पैदावार है। क्या इत्तेहादी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इस फैसले में साथ देंगे? क्या सुप्रीम कोर्ट के जज जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात डिक्लेयर कर चुके, क्या वो इस फैसले को तस्लीम करेंगे और खामोश रहेंगे? और क्या नून लीग इस फैसले पर अमल दरामद करवा सकेगी और अपनी सियासी साख्त को दांव पर लगाने के लिए क्या वो तैयार है? इन तमाम सवालों का जवाब आपके सामने रखेंगे आज की इस वीडियो में। दोस्तों, ये 9 मई 2023 है। उस दिन पाकिस्तान में ऐसा भयानक सियासी तूफान आया कि जो आज तक थम नहीं सका। फौजी तंसीबात और सरकारी इमलाक पर हमले हुए। कराची हो या लाहौर में जिना हाउस, पेशावर में रेडियो पाकिस्तान हो या मियांवाली में यादगार शोहदा, सब कुछ साजिश, अना और गुस्से की नजर हो गया। और फिर ताकतवर और हुकूमती हलकों में तहरीक इंसाफ के खिलाफ गुस्सा बढ़ने लगा। कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज में हमला करे, अवाम और फौज के दरमियान नफरत और खलीज पैदा करे, इसी कौम के शहीदों की तज़हीक करे, इसी कौम की फौज के बारे में धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करे। कानून फैसला कर चुका और इंशाअल्लाह ताला The state is going to respond in a manner कि जिस तरह आपने पहले पुलिस को नीचा दिखाया, आपने मुख्तलिफ जजों के साथ ज्यादती की, अब आप एक आखिरी इंस्टीट्यूशन के साथ ये ज्यादती नहीं कर सकेंगे। 24 मई 2023 आया तो पहली बार तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की गूंज सुनाई दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इशारा दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने का हुकूमत सोच रही है और ये इल्जाम लगाया कि 9 मई को जो कुछ हुआ वो अचानक नहीं था, बल्कि एक मंसूबा बंदी का नतीजा था। लेकिन तहरीक इंसाफ पर पाबंदी इतनी आसान ना थी। पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और ओवरसीज ने इस पर सख्त रद्द-ए-अमल दिया। मुख्तलिफ आलमी तंजीमों ने भी खुलकर इसकी मुखालफत की तो वक्त के साथ ये मामला ठंडा पड़ गया। लेकिन अब फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की आवाजें आना शुरू हो गई हैं।
اس ملک نے اگر ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے ہونا ہے تو پاکستان اور تحریک انصاف ایک ساتھ نہیں چل سکتے. میں بالکل آپ کو کلیئر کر دوں. 9 مئی کے واقعات میں جن لوگوں کو پکڑا گیا ان کے مقدمات عدالتوں میں ریت کی دیوار ثابت ہوئے. شہریار افریدی کی ضمانت کے فیصلے میں جج نے یہ لکھا کہ حکومت کے پاس کوئی ایسی ویڈیو یا پھر ثبوت موجود نہیں جن سے ثابت ہو کہ شہریار افریدی قصوروار ہیں. لاہور، راولپنڈی، میاں والی کی عدالتوں نے 9 مئی کے کیسز اڑا کر رکھ دیے. اور ویورز، اس کی سب سے بڑی مثال حالیہ عمران خان کے لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ کا فیصلہ دیکھ لیں، جس میں آپ کو پتا چلے گا کہ عمران خان کا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دیا گیا. ججز نے لکھا کہ حکومت کے پاس عمران خان کو قصوروار ثابت کرنے کے لیے کوئی ثبوت موجود نہیں. 1 سال گزر گیا لیکن حکومت کوئی ناقابل تردید ثبوت لا سکی. جب پاکستان میں مخصوص حلقوں کو 9 مئی سے متعلق فیصلے اپنی مرضی کے آتے ہوئے نہیں دکھائی دیے تو اس پورے مدعے کو ایک بیانی کی شکل میں پاکستان کی عوام کے سامنے پروگرامز، خبروں اور سٹیٹمنٹس کے ذریعے حکومت نے آگے بڑھانے کے لیے پلاننگ کی اور یہ بیانات 9 مئی کو زندہ رکھنے کے لیے دیے گئے، مگر یہ کیسز عدالتوں میں ایک پیشی پر بھی ٹھہر نہ سکے. عمران خان، یاسمین راشد، پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر شاہ محمود قریشی کو 9 مئی کے متعدد کیسز میں بے قصور قرار دیا گیا. 9 مئی کیسز میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے سوال اٹھائے کہ ایک بندہ جو 9 مئی کو کراچی میں تھا اس کے خلاف اسلام آباد، لاہور میں مقدمات کیسے بن گئے؟ اسلام آباد میں تو اتنے تھانے نہیں، پھر کیسے 17 مقدمات بنائے گئے؟ پاکستان تحریک انصاف کی خاتون رکن طیبہ راجہ کو بری کر دیا گیا. صنم جاوید کو بار بار گرفتار کیا جاتا رہا لیکن پروسیکیوشن 9 مئی میں کچھ ثابت نہ کر سکی اور بالآخر ان سب کو رہا کرنا پڑا. دیکھیے، آپ اس طرح زور زبردستی ظلم سے کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہم وہی کھڑے تھے جہاں ہم 14 مہینے بعد بھی کھڑے ہیں. شہریار افریدی کے بار بار 3 MP آرڈرز کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار نے راولپنڈی انتظامیہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی. ڈی سی اسلام آباد کو 3 MPO آرڈر جاری کرنے کے جرم میں 6 ماہ کی سزا تک سنائی گئی. ہر طرف سے سوال اٹھا، نون لیگ کے آمرانہ فیصلہ آخر کیوں؟ کون سا خوف ہے جس نے ان سب کی نیندیں اڑا کر رکھ دی؟ 12 جولائی کو سپریم کورٹ پاکستان کی جانب سے PTI کو مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیا جانا حکومت کی سیاسی موت ہے. اب قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی 84 نشستیں بڑھ کر 107 ہو جائیں گی اور وہ سب سے زیادہ نشستوں والی جماعت پاکستان کی پارلیمنٹ میں بن جائے گی. اس لیے حکومت سائفر، فورن فنڈنگ اور سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو ہمیشہ کے لیے دیوار کے ساتھ لگانا چاہتی ہے اور اس کے وجود کو ختم کرنا چاہتی ہے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنانے والی نون لیگ آخر ایسا کیوں کر رہی تھی؟ شہباز حکومت عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کے لیے چال پر چال چل رہی تھی. عدالت میں اکثریت کو بدلنے کے لیے حکومت نے 4 ایڈ ہاک ججز کے نام دیے مگر 2 نے معذرت کر لی. جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود اور جسٹس ریٹائرڈ مظہر عالم میاں خیل نے بطور ایڈ ہاک جج سپریم کورٹ حلف اٹھایا. جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم اور جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے ایڈ ہاک جج کا عہدہ قبول کرنے سے معذرت کی اور شاید یہ وہ نقطہ تھا جو ان تمام ججز کو تو سمجھ آ گیا مگر حکومت آج بھی سمجھنے سے قاصر ہے کہ وہ اس گھنونے کھیل میں حکومت کا اعلی کار نہیں بن سکتے. اب سیاسی منظرنامے میں اکتوبر اور نومبر بہت ہی اہمیت حاصل کر چکے ہیں. بڑے فیصلے اور بڑی تبدیلی کے اشارے مل رہے ہیں اور اصل گیم تو اب شروع ہونے والی ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اکتوبر میں ریٹائرڈ ہو رہے ہیں جس کے بعد منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بنیں گے. وزیر دفاع خواجہ آصف نے نام تو نہیں دیا لیکن اشارہ دے دیا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ 8 فروری کا الیکشن ہی ختم کر دیں. یہ بیان فرسٹریشن ہے. اگر حکومت ختم ہو جاتی ہے تو یہ نون لیگ کے لیے ایک اور عدالتی تختہ پلٹ ہوگا. نون لیگ ان حالات سے خوفزدہ ہے، اسی لیے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد مریم نواز بھی تلملا اٹھی. میں سپریم کورٹ کے ججز سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ چلنے دو اس ملک کو. جس شخص کو آپ واپس لانا چاہتے ہو وہ شخص اس قوم کا مجرم ہے. آپ کے لیے ہم اتنا آسان نہیں ہونے دیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی. کسی نے اس کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی، کسی نے رخنا ڈالنے کی کوشش کی، کسی نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی لانے کی کوشش کی تو اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے. لیکن سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف نے چیف جسٹس کی تبدیلی سے کیا امیدیں لگا رکھی ہیں اور کس بنیاد پر
वो दिल को तसल्ली दे रही है, क्योंकि हुकूमत ये इल्ज़ाम लगाती हुई नजर आएगी कि जब अक्टूबर आएगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर नवाजिशात का एक नया सिलसिला शुरू होगा और आने वाले चीफ जस्टिस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इक़्तिदार में आने के तमाम रास्ते साफ करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर उम्मीद है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की क़यादत में सुप्रीम कोर्ट इंतखाबी तनाज़ात और केसेस जो जल्द निपटाएगी, फॉर्म 47 की पैदावार हुकूमत से छुटकारा मिल जाएगा, शहबाज हुकूमत खत्म होगी, चोरी शुदा मैंडेट वापस मिलेगा, जादुई नंबर के हसूल के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दिसंबर में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ सकती है। ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान को बेपनाह सियासी और माशी मुश्किलात का सामना है, IMF से मुआहिदा फाइनल होना अभी बाकी है, KPK और बलोचिस्तान में आग लगी हुई है, बेरोजगारी नफरत को जन्म दे रही है, और फिर नून लीग के इस एडवेंचर का आखिर मकसद क्या था? नून लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आर्टिकल 6 और पाबंदी जैसे कानूनी मामलात में उलझाकर इससे छुटकारा चाहती है। वो समझती है कि PTI रिएक्ट करेगी, 9 मई जैसा कोई वाकया होगा, एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात मजीद बिगड़ेंगे और यूं इसको ऐसा बयानिया मिल सकता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैक फुट पर जाने पर मजबूर कर दे। व्यूअर्स, मैं आपको एक बार फिर जुलाई के महीने में वापस लेकर जाऊंगा और जो उस वक्त हालात और मरी में जो सिटिंग्स हुई वो हमें क्या बता रही थी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज का तहरीक इंसाफ के खिलाफ बुग़्ज़ ढका छुपा नहीं। मरियम सरेआम इमरान खान को ललकारती हैं, अदालती फैसलों पर आपको तनकीद करते हुए नजर आएंगी, जिसका अदलिया ने अपने रिमार्क्स की शक्ल में तो नोटिस लिया, लेकिन तौहीन अदालत की कार्रवाई उनके खिलाफ कभी शुरू नहीं हुई। जुलाई आते ही मियां नवाज शरीफ ने अपनी किचन कैबिनेट के तमाम लोगों को मरी में बुलाया और फिर सब सर जोड़कर बैठ गए। 15 जुलाई की सुबह अता तारन ने टेलीविजन पर आकर ये खबर दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला कर लिया गया है और इमरान खान, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और आरिफ अलवी के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई की जाएगी। तहरीक इंसाफ को बैन करने का केस जो है वो मूव किया जाए। हुकूमत ने ये फैसला किया है कि तब के सदर आरिफ अलवी, तब के वजीर आजम इमरान नियाजी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ और ये आर्टिकल 6 का रेफरेंस जो है मूव किया जाए। शहबाज हुकूमत पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की हिदायत पर ये सब कुछ कर तो रही थी, मगर उन्हें मालूम था कि इत्तेहादियों के बगैर ये फैसला मुकम्मल नहीं होगा। इसलिए पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शहरी रहमान, फिर नैयर बुखारी और फिर शर्जील मेमन बोल पड़े कि हमें तो नून लीग ने ऑन बोर्ड लिया ही नहीं। हालात हाथ से निकलते देखकर हुकूमत ने एक और घोड़ा मैदान में उतारा। वजीर कानून ने फिर कहा कि रेफरेंस दायर करने से पहले इत्तेहादियों से पूछेंगे और उनकी मर्जी के बगैर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई नहीं कर सकते। जब तक सारे जो हमारे एलाइज हैं वो ऑन बोर्ड नहीं होंगे और इस पर थ्रेडबेयर डिस्कशन नहीं होगी और इसके पॉलिटिकल और लीगल दोनों एंगल्स जो है वो बहुत पूरी तरह थ्रैश नहीं होंगे, रेफरेंस तब तक जाहिर नहीं जाएगा। लेकिन मटीरियल ऐसा है कि इस पे बात हो रही है। हालात और मामूलात अभी भी नून लीग के हाथ में नहीं थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला आखिरकार ना हो सका। 23 जुलाई से पहले ही खबरें आने लगी कि शहबाज शरीफ इस पूरे मामले को वफाकी कबीना के सामने रखेंगे, इत्तेहादियों से बात की जाएगी और फिर बस ऐलान हो जाएगा। सारा दिन ऐलान का इंतजार हुआ, लेकिन ना काबीना का इजलास हुआ और ना ही कोई ऐलान किया गया। 24 तारीख को फिर काबीना का इजलास होता है और ख़त्म भी हो गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला ना हो सका। कहा गया कि शहबाज शरीफ वफाकी काबीना से खिताब में कोई ऐलान करने वाले हैं। खिताब हुआ मगर ऐलान ना हो सका, बस जज्बाती बातें की गई। 9 मई को गदर मचाने वाले नए हथकंडों से वारदातें कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वेबसाइट से आर्मी चीफ और खानदान को निशाना बनाया गया। मुल्की मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी कदम से पीछे नहीं हटेंगे। व्यूअर्स, पाकिस्तान की जमहूरी तारीख में जब भी कोई सियासी जमात इस्टेब्लिशमेंट से ज्यादा मजबूत होने लगी, मकबूल होने लगी, तो उसको पाबंदी का सामना करना पड़ा। 9 मई को इस मुल्क में गदर मचाया था और पाकिस्तान की जड़ें हिलाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। सबको इल्म है कि पार्लियामेंट में उन्होंने हमला किया था, सबको इल्म है कि टेलीविज़न स्टेशन पर उन्होंने हमला किया था, सबको इल्म है कि वज़ीर आज़म हाउस के अंदर वही आके उनके जत्थे आ गए थे। ये मैं बात कर रहा हूँ 2013-14 की, तो पूरी कौम जानती है। आज वही नए हथकंडों से
اور وہ نئی وارداتیں کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف. پابندیوں سے سیاسی پارٹیز اور حکمران ختم ہو گئے یا وقت نے انہیں مزید مضبوط کر دیا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جائزہ لینا بہت ہی ضروری ہے، اور پاکستان کی سیاسی جماعتیں اس سے کیا سیکھتی ہیں. ویورز، الیکشن کمیشن ریکارڈ کے مطابق اب تک 54 چھوٹی بڑی سیاسی جماعتوں پر پابندی لگی. جولائی 1954 کمیونسٹ پارٹی آف پاکستان پر پابندی لگی. وجہ لیاقت علی خان پر حکومت کا تختہ الٹنے کا الزام. مارچ 1971 جنرل یحییٰ خان نے شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ پر پابندی لگا دی. الزامات کی طویل بہت لمبی ہے. شیخ مجیب اور عوامی لیگ پر قانون کی خلاف ورزی، پاکستانی پرچم کی بے حرمتی، متوازی حکومت چلانے کی کوشش، تشدد اور عدم استحکام کو ہوا دینا، مشرقی پاکستان میں تعینات فوجیوں کی تذلیل، ان تمام الزامات کو بنیاد بنا کر عوامی لیگ پر پابندی لگا دی گئی. دوستو، صرف آپ کو یاد کرانے کے لیے آئی جی نے عمران خان کو 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ کہا. حکومت بھی مسلسل عمران خان کو ماسٹر مائنڈ کہتی رہی، مگر ثبوت کچھ اور کہانی سناتے رہے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ تھی کہ جب یہ واقعات ہوئے، پورے پاکستان کو جلایا گیا. اس وقت عمران خان جیل میں تھے، مگر یہ دلیل پیش کی جاتی رہی کہ عمران خان جیل میں جانے سے پہلے لوگوں کو بتا کر گئے کہ کس نے کیا کرنا ہے، کس نے کہاں پہنچنا ہے اور کس کے کیا ٹارگٹس ہیں. مگر ثبوتوں کی جب بات آتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک بھی ثبوت عدالت میں پیش نہیں کیا جاتا. صرف ٹیلی ویژن پر کھڑکیاں کھول کر آواز لگائی جاتی ہے کہ 9 مئی میں کون کون ملوث تھا، اور اس کا ماسٹر مائنڈ صرف عمران خان ہے. اور ماسٹر مائنڈ کہنے والوں کے لیے سب سے بڑی ہار ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا، جس میں عدالت نے یہ سوال اٹھائے کہ 1 برس کے بعد آپ کو جسمانی ریمانڈ آخرکار کیوں یاد آ گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے متعدد ایسے فیصلے ہیں جس میں کہا گیا کہ جب بھی کسی کے خلاف کوئی مقدمہ درج کیا جائے گا تو اسے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کریں اور اس کا جسمانی ریمانڈ لیں. لیکن 1 برس کے بعد جسمانی ریمانڈ کے لیے استدعا کرنا سمجھ سے باہر ہے. عدالت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں کا حوالہ دیا اور پروسیکیوٹر جنرل کے سامنے ثبوت پیش کرنے کا سوال رکھا، اور عدالت نے یہاں تک بھی کہا کہ جا کر آپ ثبوت لے کر آئیں. اگر ثبوت واقعی ناقابل تردید ہوں گے تو ہم آپ کی استدعا کو منظور کریں گے. لیکن ویورز، آدھا گھنٹہ گزرا اور آدھے گھنٹے کے بعد کئی گھنٹے گزر گئے، مگر یہ ثبوت نہیں آئے، اور پھر عمران خان کے جسمانی ریمانڈ کو عدالت نے کالعدم قرار دے دیا. ویورز، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ سے شہباز حکومت نے تحریک انصاف پر پابندی کا جو خواب دیکھا، شاید اب یہ خواب ہی رہے گا، کیونکہ نہ اتحادی مانے، نہ جج مینج ہوئے، اور نہ ہی قوانین میں ترمیم آپ کے کسی کام آئی جو پاکستان کی حکومت روزانہ کی بنیاد پر بدلتی ہے. اب تحریک انصاف پر پابندی لگانا شاید ایک خواب ہی رہے گا. دوستو، اس سے پہلے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ حکومت صرف ایک ایس ایچ او کو 9 مئی کے بیانیے میں پیش کر سکی کہ وہ چکری انٹرچینج کے اوپر کہیں گھوم رہا تھا، اور اس نے پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ عمران خان نے کیا حکم دیا اور سازش کس طرح سے تیار کی گئی. 9 مئی کا مقدمہ ایک ایس ایچ او کے بیان کے اوپر بنایا گیا، اور یہ دلیل عدالت میں بطور ثبوت پیش کی گئی. اسے مضبوط بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن آج تک کوئی ایسا ثبوت موجود نہیں جس سے یہ کہا جائے کہ عمران خان نے 9 مئی کروایا اور وہ اس کے ماسٹر مائنڈ تھے.